मैं 4 बहनों का इकलौता भाई था। मेरा ज़्यादातर वक़्त अपनी बहनों के साथ ही घर में गुज़रता था। इसी बहाने मैं अपनी बहनों की ख़ास जगह का दीदार कर लेता। वो मुझसे कोई पर्दा तो नहीं करती थी। मेरी बहनें बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और जवान भी थी। अक्सर ऐसा होता कि मैं बहाने बहाने से अपनी बड़ी आपा को गले लगा लेता तो मुझे एक अजीब सी लज्जत मिलती। वो मुझे मना नहीं करती थी, लेकिन एक बार उन्होंने महसूस किया तो मुझे बोली कि अब तुम बड़े हो गए हो, इस तरह जवान बहनों के साथ गले नहीं लगते। आहिस्ता आहिस्ता मुझे महसूस होने लगा कि मैं जवान हो गया हूँ, क्योंकि मेरी बहनों का अंदाज़ा हो गया था। इसलिए उन्होंने एक दिन मुझसे बोला कि तुम हमारे लिए एक लड़की देख कर आए और अगले हफ्ते तुम्हारी शादी की तारीख भी रख दी गई है। ये बात सुनकर मैं बहुत खुश हो गया था, लेकिन एक बात मुझे बहुत परेशान कर रही थी, क्योंकि मुझे पहली रात का पता नहीं था। इसकी वजह ये थी कि अभी तक मैंने बाहर कोई दोस्त नहीं बनाया था। मैं घर में परेशान सा रहने लगा तो बड़ी अप्पा मुझे अपने कमरे में ले गई और बोली कि क्या बात है, जब से तुम्हारी शादी की तारीख तय हुई है तुम परेशान से रहने लगे हो। मैंने झिझकते हुए अपनी अप्पा को अपनी सूरत हाल बताई तो उसने मुझे गले से लगा लिया और बोली कि तुम इस बात की फ़िक्र मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। बड़ी अप्पा की बात सुनकर मैं घबरा गया और पूछने के लिए, अप्पा की पहली रात मेरे साथ कमरे में मौजूद होंगी? बड़ी अप्पा बोली कि हाँ, मैं तुम्हारे और तुम्हारी बीवी के आने से पहले कमरे में छुप जाऊंगी और तुम दोनों को देखूंगी। अगर तुम्हें किसी चीज़ का पता ना चला तो मैं खुद आकर तुम्हें सब समझा दूंगी, लेकिन इस बात का ख्याल रखना कि कमरे की लाइट बंद रखना, ताकि तुम्हारी बीवी को शक ना हो कि मैं कमरे में मौजूद हूँ। आपा की बात सुनकर मैं खुश हो गया और एक मरतबा फिर गले लगाकर बोला, आप बहुत अच्छी हैं। आपने अपनी पसंद की लड़की से मेरी शादी करवाई थी और आज मेरी पहली रात थी। बड़ी आपा मुझे घर में कहीं दिखाई नहीं दे रही थी। मैं समझ गया था वो पहले ही मेरे कमरे में जाकर छुप गई हैं। मैं कमरे में पहुंच गया, देखा तो मेरी बीवी बेड पर मौजूद मेरा इंतज़ार कर रही थी। मैंने उसको सलाम किया और बोला कपड़े बदली कर लो। वो उठी वॉशरूम में चली गई। मैंने कमरे में इधर उधर नज़र दौड़ाई तो एक तरफ देखा कि मेरी बड़ी आपा बैठी सब कुछ देख रही थी। मेरी बीवी कपड़े बदली करके आ गई। मैंने लाइट बंद कर दी, लेकिन जैसे ही मैंने उसके चेहरे से कपड़ा हटाया तो देखकर मेरी जान ही निकल गई, क्योंकि वो तो मेरी ही आपा। बड़ी आपा का जोर अब दूसरी शादी के लिए बढ़ता ही चला गया। मैंने कभी उनकी कोई बात नहीं टाली थी। वो मेरी बड़ी बहन थी, माँ का दर्जा दिया था उनको मैंने। उन्होंने ही मुझे पाल पोस कर बड़ा किया था। माँ और बाप दोनों की मोहब्बत मुझे दी थी उन्होंने, मगर इनकी ये बात मेरा दिल नहीं मान रहा था, इनकी बात मानने को। इसलिए अब रोज़ अपनी बीवी को मैं उसके मायके छोड़कर खुद ऑफिस चला जाता, ताकि वो अकेले में ना रहे। ऐसे में सोच सोच कर वो डिप्रेशन में चली जाती। एक दिन मैं ऑफिस से लौटा तो मेरी बीवी भी मायके से आ चुकी थी। मैं फ्रेश हुआ, मेरी बीवी ने मेरे लिए चाय बनाई। जब उसी वक़्त मेरी बड़ी आपा हमारे घर आई, उनकी अचानक आमद से मैं हैरान और खुश दोनों हुआ था, मगर मेरी बीवी कुछ बेचैन हो गई थी उनकी आमद पर, और मेरी बड़ी आपा भी कुछ नाखुश लग रही थी मेरी बीवी से। मगर मैं फिर भी उनके साथ बैठा हंसी खुशी बातें करके अपना फ़र्ज़ निभा रहा था कि अचानक इत्तेफाक से मेरी सास भी वहाँ आ गई, और उन्हें आते देखते ही मेरी बीवी उन्हें अपने साथ लिए हमारे कमरे में चली गई और कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। उसके रवैये पर मैं हैरान हो गया और मुझे गुस्सा भी आया। बड़ी आपा ने मुझे घूरा तो मैं शर्मिंदा हो गया। मेरी बड़ी आपा ने 2-3 दिन बातें सुना दी, और मेरी बीवी का ये क्या रवैया था। वो यूं बीच से उठकर माँ को लेकर कमरे में बंद हो गई। मैं भी गुस्से में आ गया। अपनी बीवी का रवैया मुझे भी नागवारा लगा था। कौन सा मेरी सास भागी जा रही थी जो उनको यूं कमरे में लेकर गई। वो हमारे साथ यहीं बैठ सकती थी। जब रात हुई, बड़े पापा ने खाना मेरे साथ खाया। खाना सारा मेरी बीवी ने ही बनाया था, मगर मैं तब फिर हैरान हो गया। मेरी बीवी ने भूख नहीं है कहकर खाने से मुंह ही फेर लिया था। मेरे लिए ताज्जुब की बात तो ये थी कि ऐसा वो जल्दी खाना खाती थी रात का, फिर उससे वक़्त मना क्यों कर दिया।
اس نے مجھے وجہ سمجھ نہیں آئی تھی اس کے انکار کی۔ کچھ دیر بعد بڑی آپا نے جانے کا کہا تو میری بیوی نے مجھے کہا ان کو گھر تک میں چھوڑ آؤں گی، مگر بڑی آپا نے کہا کہ وہ خود چلی جائیں گی، یہاں پاس ہی تو ان کا گھر ہے۔ مگر میری بیوی نے ان کو منع کر دیا اور بے حد اصرار کیا کہ میں ان کو چھوڑنے جاؤں گی۔ اس طرح رویے میں ناسمجھی سے بس اس کو دیکھ ہی رہا تھا۔ پھر آپا کو میں نے ان کے گھر چھوڑنے ان کے ساتھ چلا گیا۔ اپنی بیوی کی بڑی آپا سے اس محبت کے مظاہرے پر میں حیران تھا۔ بڑی آپا کو ان کے گھر چھوڑ آنے کے بعد میں اپنے کمرے میں آیا اور اپنی بیوی سے ساس کے بارے میں پوچھا۔ میں نے کہا کہ وہ کہاں چلی گئی، یوں اچانک مجھ سے اور بڑی آپا سے ملے بغیر؟ میں نے تو ان کو گھر سے جاتے ہوئے بھی نہیں دیکھا تھا، پر اس کی بات سن کر میں عجیب حیرت سے دو چار ہو گیا۔ اس نے کہا کہ وہ گھر کے بنے پچھلے دروازے سے واپس چلی گئی تھی۔ میں تھکا ہوا تھا، جب بھی مزید کچھ نہ کہا۔ سونے کے لیے میں بیڈ پر لیٹ گیا اور جلدی ہی نیند کی وادی میں اتر گیا تھا۔ دوسرے دن جب میں آفس جا رہا تھا تو مجھے اچانک اپنی بیوی کی بات یاد آئی کہ میری ساس کل گھر کے پچھلے دروازے سے باہر گئی تھی۔ میں اس بات کو سوچنے لگا۔ ہمارے گھر کی بالکنی کا دروازہ ہمارے گھر کی پچھلی گلی میں کھلتا تھا، جہاں پر بڑا سا گھر کا گیٹ تھا جو سالوں سے بند تھا۔ ہم اس کو استعمال نہیں کرتے تھے، اس لیے یہ سوچ بھی تھی میرے ذہن میں کہ وہ کیوں اس گیٹ سے گئیں اور کیا ایسا کام تھا ان کو، مگر خیر میں کچھ دنوں میں یہ بات بھول گیا تھا۔ مگر میری بڑی آپا نے پھر دوسری شادی کا ذکر چھیڑ دیا، مگر اس بار مجھے ان کی بات پر غصہ آیا تھا، جانے کیوں، مگر مجھے چڑ ہو رہی تھی ان سے، اور میں ان کو غصے میں فون پر ان کو جواب بھی دے رہا تھا کہ مجھے دوسری شادی نہیں کرنی، میری اپنی زندگی ہے جس میں خوش ہوں، تو وہ مجھے کچھ نہ کرنے کو کہے۔ میری بات پر ان کی شاید حیرت اور دکھ ہوا تھا، اس لیے وہ اگلے دن پھر ہمارے گھر آئی تھی اور مجھ سے کچھ ناراض ہی تھی۔ میرے رویے نے انہیں تکلیف دی تھی، اس لیے ان کے لیے میرے لیے خفگی جھلک رہی تھی۔ ان کی آمد میں بھی کچھ شرمندہ سا تھا، یوں میں نے غصے میں کیسے ان سے اتنا کچھ کہہ دیا، حالانکہ وہ کچھ بھی کہیں میں نے کبھی ان سے غصے سے بات نہیں کی تھی۔ میں ان سے معذرت کر ہی رہا تھا کہ آج پھر اتفاق سے میری ساس وہاں آ گئی۔ انہیں دیکھتے ہی میری بیوی ان کو لیے ہمارے کمرے میں بند ہو گئی۔ میرے سامنے اس دن کا منظر لہرا گیا۔ اس دن بھی تو یہی ہوا تھا اور آج بھی ویسا ہی ہوا تھا۔ میں وقت کا اندازہ لگایا تو میری بیوی تقریباً 15 منٹ بعد کمرے سے باہر نکل آئی، وہ بھی اکیلی۔ اس نے آج بھی زبردستی بڑی آپا کو کھانے پر روک لیا اور پہلے جو خفا بیٹھی تھی اب اس سے ہنسی خوشی باتیں کر رہی تھی۔ میری بڑی آپا بھی اس کے ساتھ گل مل کر بیٹھی تھی۔ میں نے سوچا شاید آج میری ساس کمرے میں ہو اور نہ آ گئی ہو، یہی سوچ کر میں اٹھ کر کمرے میں آیا تو پھر حیرت کا جھٹکا لگا، وہ نہیں تھی۔ میں حیران بھی تھا